आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मैमुना। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने भारतीय मईशत को और ज्यादा खुद कफील बनाने और बरामदात में उम्दा कारकर्दगी की जरूरत उजागर की है और शहरियों पर जोर दिया है कि वो भारत को आलमी कारोबारी और इल्म का मरकज बनाएं। लेबर और रोजगार महकमे के वजीर डॉक्टर मनसुख मांडविया ने कहा है कि रोजगार के मौके पैदा करना एक मजबूत और खुद कफील भारत के अहम सुतून हैं। वजीर आजम नरेंद्र मोदी आज नई दिल्ली में बीजेपी अरकान पार्लियामेंट की वर्कशॉप के इख्तितामी इजलास से खिताब करेंगे। एनडीए की इत्तेहादी पार्टियों के अरकान पार्लियामेंट भी इसमें शरीक होंगे। मणिपुर में सिक्योरिटी फोर्सेज ने 6 इंतहा पसंदों को गिरफ्तार किया है। जम्मू कश्मीर में एक पाकिस्तानी दरअंदाज को गिरफ्तार किया गया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने रूस यूक्रेन लड़ाई का कोई हल निकालने के सिलसिले में पुरउम्मीदी का इजहार किया है। वो सदर पुतिन और यूरोपीय रहनुमाओं के साथ बातचीत करेंगे। और मौसमियात महकमे ने राजस्थान और गुजरात में कहीं कहीं शदीद से लेकर बहुत शदीद बारिश की पेशगोई की है। अब खबरें तफसील से। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने लोगों पर जोर दिया है कि वो एक बार फिर भारत को आलमी कारोबार और इल्म का मरकज बनाएं। उन्होंने आज नई दिल्ली में इंजीनियरिंग बरामदात की फरोख से मुताल्लिक कौंसिल की प्लेटिनम जुबली तकरीबात से खिताब करते हुए ये बात कही। सदर जमहूरिया ने भारतीय मईशत के और ज्यादा खुद कफील होने और बरामदात के शोबे में उम्दा कारकर्दगी की जरूरत पर जोर दिया। मोहतरमा द्रौपदी मुर्मू ने कहा कि कोविड के दौर में आत्मनिर्भर भारत की जो बुनियाद रखी गई थी उसके नतीजे लगातार सामने आ रहे हैं। लेबर और रोजगार के महकमे की वजारत ने नौजवानों के लिए रोजगार और हुनरमंदी के फरोग को वसअत देने की खातिर आज नई दिल्ली में एक प्राइवेट कंपनी के साथ मफाहमत नामे पर दस्तखत किए हैं। मरकजी वजीर डॉक्टर मनसुख मांडविया की मौजूदगी में इस मफाहमत नामे पर दस्तखत किए गए। इस मौके पर इजहार ख्याल करते हुए डॉक्टर मांडविया ने एक मजबूत और खुद कफील भारत की कलीदी सुतून के तौर पर रोजगार के मौके पैदा करने की अहमियत को उजागर किया। उन्होंने कहा कि प्राइवेट इदारों के साथ इश्तराक से न सिर्फ मुलाजमत के वसी तर मौकों तक रसाई फराहम होगी बल्कि इससे ज़राअत, खिदमात और बुनियादी ढांचे जैसे अहम शोबों को फरोग देकर मुल्क की मईशत को मुस्तहकम भी बनाया जा सकेगा। डॉक्टर मांडविया ने कहा कि कौमी करियर सर्विस पोर्टल एक अहम रोल अदा कर रहा है। इसमें 51 लाख रजिस्ट्रेशन हो चुके हैं और 28,000 बैनुल-अक़वामी मुलाजमतों समेत 46 लाख असामियों के बारे में जानकारी दी गई है। बीजेपी पार्लिमानी पार्टी ने सामान और माल तैयार करने वालों और ताजिरों पर जोर दिया है कि वो जीएसटी की शरहों में कटौती के फायदे सारिफीन तक पहुंचाएं। बीजेपी पार्लिमानी पार्टी ने नई दिल्ली में पार्टी के अरकान पार्लियामेंट की वर्कशॉप के दौरान नए सिलसिले की जीएसटी इस्लाहात के ताल्लुक से एक करारदाद मंजूर की है। इसमें इस बात को उजागर किया गया है कि जीएसटी में नई इस्लाहात से पैदावार को फरोग हासिल होगा, खपत की हौसला अफजाई होगी और मुल्क के खजाने में भी नुमाया इजाफा होगा। इधर वजीर आजम नरेंद्र मोदी आज बीजेपी अरकान पार्लियामेंट के तरबियती प्रोग्राम के इख्तितामी इजलास से खिताब करेंगे। इस 2 रोजा वर्कशॉप का आगाज कल पार्लियामेंट कॉम्प्लेक्स के बाल योगी ऑडिटोरियम में हुआ था। बीजेपी के सरकर्दा लीडर और अरकान पार्लियामेंट मुख्तलिफ मामलात पर अपना अपना नुक्ता नजर पेश कर रहे हैं। पहले दिन की वर्कशॉप के बाद मीडिया से बात करते हुए पार्लिमानी उमूर के वजीर किरण रिजिजू ने कहा कि वजीर आजम ने सभी तरबियती इजलास में शिरकत की। जनाब रिजिजू ने कहा कि एनडीए पार्टियों के अरकान पार्लियामेंट भी आज वर्कशॉप में शामिल हो रहे हैं। जनाब मोदी कल की वर्कशॉप के दौरान पीछे की कतार में सीट पर बैठे, जिससे एक आम बीजेपी मेंबर पार्लियामेंट के तौर पर उनकी इंकिसारी का इजहार होता है। वजीर खारजा डॉक्टर एस जयशंकर ने आज नई दिल्ली में IOWA के गवर्नर किम रेनॉल्ड्स से मुलाकात की। सोशल मीडिया की एक पोस्ट पर डॉक्टर जयशंकर ने कहा कि उन्होंने गवर्नर रेनॉल्ड्स के साथ भारत अमरीका इक्तिसादी ताल्लुकात और उसके इम्कानात पर तबादला ख्याल किया। ये खबरें आकाशवाणी से नश्र की जा रही हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एतमाद जाहिर किया है कि रूस यूक्रेन लड़ाई का हल जल्द निकल आएगा।
صدر ٹرمپ نے نامہ کو بتایا کہ وہ روس کے صدر ولادیمیر پوتن سے بات چیت کریں گے اور یورپی رہنما بھی اس بحران کو حل کرنے کی خاطر حکمت عملی پر تبادلہ خیال کرنے کے لیے امریکہ کا دورہ کرنے والے ہیں۔ روس یوکرین جنگ کئی برس سے جاری ہے۔ منی پور میں سیکیورٹی دستوں نے کل تلاش اور محاصرے کی کارروائی کے دوران مختلف ملیٹنٹ گروپوں کے 6 کارندوں کو گرفتار کیا ہے۔ منی پور پولیس کے مطابق سیکیورٹی دستوں نے منی پور کے ٹینگنوپال ضلع میں بھارت میانمار بین الاقوامی سرحد کے نزدیک ملیٹنٹ گروپ PLA کے 2 کارندوں، KCP MFL اور UNLF کے ایک کارندے کو حراست میں لیا۔ ایک دیگر کارروائی میں امپھال ویسٹ ضلع سے ملیٹنٹ گروپ KCP اپومبا کے 2 سرگرم کارندوں کو گرفتار کیا گیا۔ جموں کشمیر میں کل رات جموں کے RS پورہ سیکٹر میں بین الاقوامی سرحد پر ایک پاکستانی درانداز کو گرفتار کر لیا گیا۔ آکاش وانی جموں کے نامہ نگار نے بتایا ہے کہ اوکٹروئی چوکی کے نگہبانی کرنے والے سرحدی حفاظتی فورس BSF کے اہلکاروں نے کل رات 9:20 کے آس پاس درانداز کی نقل و حرکت کا نوٹس لیا۔ اسے للکارنے کے بعد BSF کے اہلکاروں نے کچھ راؤنڈ فائر کیے اور سرحد پر باڑ کے نزدیک اسے گرفتار کر لیا گیا۔ سراج خان نام کا یہ درانداز پاکستان کے صوبہ پنجاب میں سرگودا کا رہنے والا ہے۔ اس کے قبضے سے پاکستانی کرنسی کے کچھ نوٹ برآمد ہوئے ہیں۔ بھارتی علاقے میں چوری چھپے داخل ہونے کے پیچھے اس کے مقصد کا پتہ لگانے کے لیے اس سے پوچھ تاچھ کی جا رہی ہے۔ بھارتی موسمیات محکمے نے آج راجستھان اور گجرات میں کہیں کہیں شدید سے لے کر بہت شدید بارش ہونے کی پیش گوئی کی ہے۔ اس کے علاوہ اگلے 2-3 دن کے دوران مدھیہ پردیش، اڈیشہ، مغربی بنگال کے ہمالیائی ذیلی خطے، سکم، تمل ناڈو، پدوچیری اور اتراکھنڈ میں بھی تیز بارش ہونے کا امکان ہے۔ ادھر جموں، ہماچل پردیش، پنجاب اور مدھیہ مہاراشٹر میں اگلے 3-4 دن کے دوران ہلکی سے لے کر اوسط بارش ہو سکتی ہے۔ دلی قومی راجدھانی خطے میں بھی آج ہلکی سے لے کر اوسط بارش ہونے کا امکان ہے۔ جموں کشمیر میں مقامی موسمیات کے محکمے نے آج کئی مقامات پر ہلکی بارش اور گرج چمک کے ساتھ چھینٹیں پڑنے کے علاوہ مطلع ابر آلود رہنے کی پیش گوئی کی ہے۔ آکاش وانی جموں کے نامہ نگار نے خبر دی ہے کہ جموں ڈویژن کے کچھ اضلاع میں مختصر وقت کے لیے اوسط بارش بھی ہو سکتی ہے۔ موسمیات کے محکمے نے کہا ہے کہ 9 سے 12 ستمبر تک مرکز کے زیر انتظام علاقے میں موسم عام طور پر گرم اور حبس والا رہنے کا امکان ہے۔ 13 ستمبر سے خاص طور سے صبح سویرے کے اوقات میں جموں کشمیر کے کئی حصوں میں ایک بار پھر ہلکی سے اوسط بارش ہو سکتی ہے۔ موسمیات کے محکمے نے خطرے والے مقامات پر چٹانوں کے ٹکڑے گرنے اور بڑے پتھر گرنے کے امکانات سے بھی خبردار کیا ہے اور لوگوں سے آبی ذخائر، دریا کے کناروں اور ٹوٹ پھوٹ گئے ڈھانچوں سے دور رہنے کی اپیل کی ہے۔ کسانوں کو 9 ستمبر کے بعد سے کہ جب آئندہ دنوں میں موسم سازگار ہو جائے گا تو دھان کی فصل کی کٹائی اور کھیتی باڑی کی دیگر کارروائیاں انجام دینے کا مشورہ دیا گیا ہے۔ جموں کشمیر میں خراب موسم اور کئی مقامات پر چٹانوں کے ٹکڑے گرنے کے تناظر میں شری ماتا ویشنو دیوی یاترا آج لگاتار 14ویں دن بھی معطل رہی۔ ہمارے نامہ نگار نے بتایا ہے کہ لگاتار بارش ہونے سے چٹانوں کے ٹکڑے گرنے کے سبب مندر جانے والے راستے میں رکاوٹ پڑ گئی ہے۔ اس طرح یاتریوں کی نقل و حرکت کے لیے یہ راستہ ابھی محفوظ نہیں ہے۔ جموں کشمیر میں 270 کلومیٹر طویل جموں شری نگر قومی شاہراہ لگاتار 7ویں دن بھی موٹر گاڑیوں کی آمد و رفت کے لیے بند ہے۔ شاہراہ کے راستے میں کئی مقامات پر بحالی کے کام کی وجہ سے یہ شاہراہ بند ہے۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے بھارتی معیشت کو اور زیادہ خود کفیل بنانے اور برآمدات میں عمدہ کارکردگی کی ضرورت اجاگر کی ہے اور شہریوں پر زور دیا ہے کہ وہ بھارت کو عالمی کاروباری اور علم کا مرکز بنائیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج نئی دلی میں BJP ارکان پارلیمنٹ کی ورکشاپ کے اختتامی اجلاس سے خطاب کریں گے۔ NDA کی اتحادی پارٹیوں کے ارکان پارلیمنٹ بھی اس میں شریک ہوں گے۔ لیبر اور روزگار محکمے کے وزیر ڈاکٹر منسکھ مانڈویا نے کہا ہے کہ روزگار کے مواقع پیدا کرنا ایک مضبوط اور خود کفیل بھارت کے اہم ستون ہیں۔ منی پور میں سیکیورٹی فورسز نے 6 انتہا پسندوں کو گرفتار کیا ہے۔ جموں کشمیر میں ایک پاکستانی درانداز کو گرفتار کیا گیا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے روس یوکرین لڑائی کا کوئی حل نکالنے کے سلسلے میں پر امیدی کا اظہار کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔